में रत्ती बराबर भी बदले की या इंतकाम की ख्वाहिश नहीं है। हमारे आइन पर अमल दरामद करने वाले रियासती इदारे, जमातें और रियासत के सतूनों को मिलकर काम करना होगा। मिलकर कौम के साथ मिलकर काम करना होगा। वो बुनियादी मर्ज दूर करना पड़ेगा जिसकी वजह से मुल्क हादसे का बार बार शिकार हो जाता है। मेरे दिल में इंतकाम और बदले की कोई तमन्ना नहीं, सिर्फ एक ही तमन्ना है, कौम खुशहाल हो जाए। आइन पर अमल दरामद के लिए सबको इकट्ठा होना होगा। कायद मुस्लिम लीग नून मियां नवाज शरीफ का मीनार पाकिस्तान पर जलसे से खिताब। कहा, हम वो नहीं जो किसी की पगड़ी उछालें, ये उनका काम था, हमारा नहीं। मुल्क आज बर्बादियों की हद तक चला गया, इसे तरक्की की तरफ वापस लाएंगे। मैंने अपने बेटे से तनख्वाह नहीं ली, इसलिए वजारत उज़्मा से हटाया गया। अगर न निकाला जाता तो आज एक भी शख्स बेरोजगार न होता। ये रास्ता मुश्किल जरूर है लेकिन नामुमकिन नहीं। तस्बीह मेरे पास भी है लेकिन दिखावा नहीं चाहता। बगल में छुरी, मुंह में राम राम नहीं आता। कायद नून लीग की कारकुनों को बावजू होकर दुरूद शरीफ पढ़ने और दुआ करने की तलकीन। मुझे ये बताएं, कौन है जो चंद बरसों बाद नवाज शरीफ को आपसे जुदा कर देता है? हम तो पाकिस्तान की तामीर करने वाले हैं। मोटरवे हमने बनाई, लोड शेडिंग के अजाब को हमने खत्म किया। नवाज शरीफ ने जलसे में बिजली का बिल लहराया, कहा कि बिजली का बिल साथ लेकर आया हूँ। नवाज शरीफ ने कारकुनों के नारों का जवाब भी आई लव यू टू कहकर दिया। एटमी धमाका न करने पर क्लिंटन ने $5 अरब की ऑफर की। साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ का कहना है, पिछली हुकूमत के लोग $1 अरब की भीख मांगते थे। अगर मैं लेने वाला होता तो मुझे $1-2 अरब मिल जाते। पाकिस्तान की मट्टी ने मुझे इजाजत नहीं दी कि पाकिस्तान के मफाद के खिलाफ फैसला करता। हमने भारत के मुकाबले में एटमी धमाके किए। मेरी जगह कोई और होता तो क्या वो अमरीकी सदर के आगे बोल सकता था? हमसायों से ताल्लुकात खराब करके तरक्की नहीं कर सकते। नवाज शरीफ कहते हैं, मसला कश्मीर के हल के लिए तदबीर के साथ आगे बढ़ना होगा। हम फलस्तीन में इसराइली मजालिम की मजम्मत करते हैं। दुनिया से अपील है, इंसाफ से काम लो और फलस्तीन को बाइज्जत हक दिया जाए। अगर फलस्तीनियों का हक किसी और को दिया गया तो उसे कबूल नहीं करेंगे। शरीफ आ गया है, पाकिस्तान की इंशाअल्लाह तकदीर बदलेगी, गुर्बत खत्म होगी, बेरोजगारी खत्म होगी। जिसने जेलें काटी हैं, हथकड़ियां लगवाई हैं, जलावतियां बर्दाश्त की, मगर सबर का दामन हाथ से नहीं छोड़ा। नवाज शरीफ आ गए, अब पाकिस्तान की तकदीर बदल जाएगी। नवाज शरीफ ने इतनी कुर्बानियां दी लेकिन कभी तशद्दुद का रास्ता नहीं अपनाया। शहबाज शरीफ का मीनार पाकिस्तान पर जलसे से खिताब। कहा, नवाज शरीफ ने जुल्म सितम के बावजूद सब्र का दामन नहीं छोड़ा। आज कौम के जख्मों पर मरहम रखने के लिए कौम का बेटा आ गया। मीनार पाकिस्तान में इससे बड़ा जलसा कभी नहीं देखा। पाकिस्तान की खातिर, आपकी खातिर 40 साल में 11 साल जिलावतनी बर्दाश्त की उन्होंने। आज उसके मुखालिफिन दूर दूर तक नहीं नजर आ रहे। नवाज शरीफ को मिटाने कितने लोग आए और चले गए। नवाज शरीफ आज भी पूरी आन बान शान से मौजूद हैं। मरियम नवाज का मीनारे पाकिस्तान पर जलसे से खिताब। कारकुनों का लहू गरमाया, बोली नवाज शरीफ मुल्क से महंगाई खत्म करने के लिए दोबारा आप सबके दरमियान मौजूद हैं। पाकिस्तान नवाज शरीफ का एक और उरूज देखने जा रहा है। आज नवाज शरीफ के मुखालिफिन दूर दूर तक नजर नहीं आ रहे। नवाज शरीफ को हराने के लिए सब ने अपना जोर लगा दिया था। नवाज शरीफ का इस्तकबाल करने वालों से इजहार तशक्कुर कहा। 40 साल सियासी जिंदगी में नवाज शरीफ ने मुल्क की खातिर 11 साल जिलावतनी बर्दाश्त की। लीगी मतवालों का इंतजार खत्म हुआ। हर तरफ जी आयन, मियां दे नारे वज्जनगे की सदाएं बुलंद। 3 साल 11 माह बाद नून लीग के कायद नवाज शरीफ की वतन वापसी। साबिक वज़ीर आज़म की उम्मीद
امید پاکستان خصوصی طیارے میں اسلام آباد آمد. اسٹیٹ گیسٹ لاؤنج میں قانونی ٹیم سے مشاورت. ایون فیلڈ اور العزیزیہ ریفرنس میں سزا کے خلاف اپیلیں بحال کرنے کی درخواست پر دستخط کر دیے. بائیو میٹرک کے بعد دوبارہ خصوصی طیارے میں لاہور روانہ ہوئے. لاہور ایئرپورٹ سے بذریعہ ہیلی کاپٹر شاہی قلعہ آمد. نماز کی ادائیگی کے بعد گاڑی میں سوار ہو کر مینار پاکستان جلسہ گاہ پہنچے. لاہور میں مسلم لیگ نون کا سیاسی قوت کا مظاہرہ. جلسہ گاہ کھچا کھچ بھر گئی. شہباز شریف کا بھائی سے اظہار محبت. نواز شریف کی تصویر والی شرٹ پہن لی. پنجابی میں جی آیا نون کے ساتھ نیک تمناؤں کا اظہار بھی کیا. مریم نواز والد کا ہیلی کاپٹر دیکھ کر آبدیدہ ہو گئیں. قائد نون لیگ کی پنڈال میں آمد پر شاندار آتش بازی. مینار پاکستان رنگ و روشنی سے نہا گیا. کارکنوں کے ڈھول کی تھاپ پر بھنگڑے. خواتین نے بھی خوب نعرے لگائے. لیگی قافلوں پر پھول بھی برسائے گئے. ڈی جے بھی جلسہ گاہ میں موجود کارکنوں کا لہو گرماتا رہا. ہم 9 مئی والے نہیں 28 مئی والے ہیں. نواز شریف کا وطن روانگی سے پہلے 2 ٹوک پیغام کہا. سرخرو ہو کر واپس آیا ہوں. دکھ کی بات ہے ملک کو آگے لے جانے کے بجائے پیچھے دھکیلا گیا. مزید بولے بیٹی کے ساتھ 150 پیشیاں بھگتی. بیٹی کے پاس عہدہ تھا, وزیر تھی, نامشیر. اچھا ہوتا حالات 2017 کے مقابلے میں بہتر ہوتے. لیگی رہنماؤں کا بھی قائد کی واپسی پر خوشی کا اظہار. خواجہ آصف بولے نواز شریف کی قیادت میں ملک ترقی کی نئی راہوں پر گامزن ہوگا. طارق فضل چودھری نے کہا نواز شریف نے ہمیشہ ملک کی خدمت کی. پہلی بار خیبر پختونخوا کے کارکنوں میں ایسا جذبہ دیکھا. مریم اورنگزیب بولی نواز شریف کا پاکستان آنا خوشحالی کی امید ہے. لیگی قائد عوام کی طاقت کے ساتھ مل کر مسائل ختم کریں گے. امیر مقام نے کہا نواز شریف کی قیادت میں ملک ترقی کی نئی راہوں پر گامزن ہوگا. احسن اقبال بولے اب ہم ترقی کے نئے سفر کا آغاز کریں گے. نواز شریف کے تاریخی استقبال کے لیے ملک بھر سے لیگیوں کے قافلے لاہور پہنچے. کراچی اور کوئٹہ سے خصوصی ٹرین بھی پہنچی. اسلام آباد اور راولپنڈی سے ہزاروں گاڑیوں میں سوار کارکن مینار پاکستان آئے. پشاور, گلگت, سوات, ایبٹ آباد اور مانسہرہ سے بھی کارکنان جلسے میں شرکت کرنے پہنچے. فیصل آباد, سرگودھا, گجرات, گجرانوالہ, میرپور خاص اور سجاول سے بھی کارکنان استقبال کے لیے پہنچے. کوئی بھی جبر و تسلط کسی محب وطن کو ملک آنے سے نہیں روک سکتا. سربراہ JUIF مولانا فضل الرحمان کا کہنا ہے کہ کوئی کتنا بھی جبر و تسلط کر لے اس کا اثر زیادہ دیر تک نہیں رہتا. مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف کو وطن واپسی پر دل کی گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں. مسلم لیگ قاف کے سربراہ چودھری شجاعت کا بھی نواز شریف کی وطن واپسی کا خیر مقدم. کہا اس وقت ملک کو قومی یکجہتی اور مفاہمت کی اشد ضرورت ہے. میاں نواز شریف کو معیشت کی بحالی, بے روزگاری اور مہنگائی کے خاتمے کے لیے سخت محنت کرنا پڑے گی. پاکستان کی عوام کو نواز شریف سے بہت امیدیں وابستہ ہیں. عدالتی حکم پر عمل درآمد. چیئرمین تحریک انصاف کی بیٹوں سے فون پر بات کرا دی گئی. چیئرمین تحریک انصاف کی 25 منٹ تک بیٹوں سے بات کرائی گئی. عدالت نے جیل حکام کو فون پر بات کرانے کا حکم دیا تھا.